बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहजादा सरवर कोनो मकां हजरत सईदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े का नाम क्या था? आपके पास वो घोड़ा कहाँ से आया था और उस घोड़े की क्या खासियत थी? आज की इस वीडियो में हजरत सईदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े का मुख्तलिफ तारीखी हवालों से जिक्र करेंगे। इसके अलावा करबला के मैदान में इस घोड़े की वफादारी का एक वाकया भी बताएंगे, जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखें आंसुओं से जरूर भर जाएंगी। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े का नाम जुलजना था। जुलजना को ईरान के बादशाह ने एक मर्तबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मशहूर मौजज़ा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस भी घोड़े पर एक बार बैठ जाया करते थे तो फिर इस घोड़े की उम्र बढ़ जाया करती थी, यानी वो घोड़ा फिर कभी भी बूढ़ा नहीं होता था। इसीलिए ये घोड़ा इतने साल गुजर जाने के बावजूद भी करबला के मैदान में सेहतमंद और चाको चौबंद था। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस घोड़े की रफ्तार और इसकी खूबसूरती की वजह से इसका नाम जुलजना रखा गया था। जब भी ये घोड़ा जंग के मैदान में दुश्मनों पर हमला आवर होता तो ऐसे लगता था कि जैसे ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा है बल्कि उड़ रहा है। इसीलिए इसको जुलजना यानी दो पड़ों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। हजरत इमाम हुसैन को बचपन ही से इस घोड़े से बहुत लगाव था। एक मर्तबा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस घोड़े के पास मौजूद थे और साथ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सहाबा किराम भी मौजूद थे। हजूर नबी करीम ने जब अपने लाडले नवासे हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देखा तो बहुत खुश हुए और पूछा, बेटा क्या तुम इस घोड़े पर सवारी करना चाहते हो? तो ये सुनकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हाँ में जवाब दिया। आपकी ये बात इस घोड़े यानी जुलजना ने भी सुन ली तो फौरन हजरत इमाम हुसैन के कदमों में आकर बैठ गया ताकि आप अलैहिस्सलाम इस पर आसानी से सवारी कर सकें। इसके बाद हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े पर बैठे और आप अलैहिस्सलाम ने इस घोड़े की सवारी की। ये सारा मंजर देखने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, बेटा ये वही घोड़ा है जो यौम आशूरा के दिन तुम्हारी मदद करेगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो घोड़ा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिया, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलजना हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आ गया। फिर जुलजना ने करबला के मैदान में अपने इमाम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से वो मोहब्बत की वफा की जिसको देखकर खुद वफा भी जुलजना पर नाज करने लगी। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घोड़े जुलजना के बारे में ये बात काफी मशहूर है। जब यजीदियों ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पानी बंद किया, जुलजना को करबला के मैदान में काफी बार पानी पीने का मौका मिला था, लेकिन जुलजना ने पानी नहीं पिया। उन्होंने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ पानी ना पीकर अपना वादा वफा कर दिया, जिसको देखकर खुद वफा ने भी उन पर नाज किया। उसके बाद जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जुलजना से जमीन पर गिरे तो आप अलैहिस्सलाम का ये घोड़ा आपके सामने इस तरह से आकर खड़ा हो गया कि दुश्मनों की जानिब से आने वाले हर तीर को अपने जिस्म पर लेने लगा। उस वक्त जुलजना के जिस्म पर इतने तीर लगे कि उसके जिस्म का कोई भी हिस्सा बाकी ना रहा। रिवायात में आता है कि जुलजना को इतने तीर लगने के बाद भी हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इस घोड़े ने 60 से ज्यादा दुश्मनों को मौत के घाट उतार दिया। इसके बाद जब जालिमों ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके सारे साथियों को शहीद कर दिया तो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये घोड़ा यानी जुलजना अहले बैत की लाशों के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा और जोर जोर से हिनहनाने लगा। फिर जुलजना हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिस्म अतहर के पास आकर रुक गया और अपनी पेशानी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खून से तर कर लिया। फिर अपने पाँव को जमीन पर इस तरह से मारा कि जिससे इतनी जोरदार आवाज पैदा हुई कि पूरे मैदान में सन्नाटा छा गया। ये देखकर दुश्मनों के भी पसीने छूट गए। इस वक्त उमर बिन साद की नजर इस घोड़े पर पड़ी तो अपने लोगों से कहने लगा कि इस घोड़े को मेरे पास लाया जाए। ये घोड़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घोड़ों में से एक बेहतरीन घोड़ा है।
پھر عمر بن سعد کے کہنے پر لوگ اسے پکڑنے کے لیے دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ لوگ اس گھوڑے کے قریب گئے تو ذوالجناح نے اس زور سے اپنا پاؤں مارا کہ ان کو وہاں سے واپس بھاگنے کا موقع بھی نہ ملا۔ یہ دیکھ کر عمر ساتھ چلایا اور کہنے لگا کہ اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو، دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتا ہے۔ پھر وہ گھوڑا لوگوں کے ہجوم سے نکل کر حضرت امام حسین علیہ السلام کے جسم اطہر کے پاس آ کر اس طرح سے بلبلا کر رونے لگا جیسا کہ کوئی انسان کسی کی جوان موت پر رونے لگتا ہے۔ اللہ اکبر۔ کربلا کے واقعے کے بعد ایک شخص امام زین العابدین کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ اے وقت کے امام، آپ تو اس وقت کربلا کے میدان میں موجود تھے، تو آپ نے کیا دیکھا کہ جب حضرت امام حسین علیہ السلام گھوڑے کی زین سے نیچے گرے تو اس وقت وہ گھوڑا حضرت امام حسین کے دستے ہاکی کے گرد چکر لگا رہا تھا، تو اس وقت گھوڑا کیا کہہ رہا تھا؟ اتنا سننا تھا کہ حضرت امام زین العابدین زور زور سے رونے لگے اور فرمانے لگے، جب حضرت امام حسین علیہ السلام گھوڑے کی زین سے نیچے آ گئے تو وہ گھوڑا پھر آپ علیہ السلام کا طواف کرنے لگا تاکہ کوئی بھی دشمنوں کا تیر یا نیزہ آپ علیہ السلام کے جسم کو نہ چھوئے۔ دشمنوں کی جانب سے آنے والے ہر تیر کو ذوالجناح نے اپنے جسم پر جھیلا اور اس کے جسم پر اتنے تیر لگے تھے کہ اس کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا کہ جہاں سے وہ زخمی نہ ہو۔ ایسے میں ذوالجناح چیخ چیخ کر یہ یزید کی فوج سے کہہ رہا تھا کہ لعنت ہو تم جیسے لوگوں پر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاڈلے نواسے حضرت امام حسین علیہ السلام کو قتل کر رہے ہو۔ پھر اس شخص نے دوبارہ حضرت امام زین العابدین سے پوچھا کہ کیا وہ گھوڑا اس وقت کچھ اور بھی کہہ رہا تھا؟ اس شخص کے اس سوال پر حضرت امام زین العابدین چیخ چیخ کر رونے لگے اور فرمانے لگے کہ اے شخص، اس وقت وہ گھوڑا چیخ چیخ کر رو رہا تھا کہ اے میرے آقا حضرت امام حسین علیہ السلام، آپ ایک مرتبہ میرے پیٹھ پر سوار ہو جائیں، میں آپ علیہ السلام کو اتنا دور لے کر جاؤں گا کہ کسی بھی ظالم کا کوئی تیر آپ علیہ السلام کو چھو نہ سکے گا۔ یہ سن کر میرے بابا حضرت امام حسین علیہ السلام نے ذوالجناح سے کہا کہ اے ذوالجناح، تم جاؤ اور تم خیموں میں چلے جاؤ اور جا کر میری بہنوں اور بیٹیوں کو بتاؤ کہ آپ کا حسین اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ گیا ہے۔ اتنا سنتے ہی وہ گھوڑا خیموں کی طرف مڑا اور جا کر بیویوں کے خیمے کے باہر زور زور سے منمنانے لگا۔ اہل بیت کی خواتین نے یہ سوچا کہ شاید حضرت امام حسین علیہ السلام آئے ہیں، لیکن جیسے ہی انہوں نے باہر آ کر دیکھا تو سواری خالی تھی اور حضرت امام حسین علیہ السلام کا گھوڑا زخموں سے چور ہے، تو اہل بیت کی خواتین یہ دیکھ کر رونے لگی۔ اتنے میں بی بی سکینہ ذوالجناح کے پاس دوڑتی ہوئی آئی اور کہنے لگی، اے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے یہ بتاؤ کہ جب میرے بابا میدان میں جا رہے تھے تو اس وقت وہ پیاسے تھے، میرے بابا نے پانی پیا تھا یا پھر انہیں پیاسے ہی شہید کر دیا؟ یہ دیکھ کر وہ گھوڑا زور زور سے ہنہنانے لگا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد تمام بیویاں زور زور سے رونے لگیں۔ بی بی سکینہ پھر دوبارہ گھوڑے سے پوچھتی ہیں کہ میرے بابا کے گھوڑے، اس وقت تمہاری حالت یہ بتاتی ہے کہ میرے بابا کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد وہ شخص دوبارہ سے حضرت امام زین العابدین سے پوچھنے لگا کہ اس کے بعد اس گھوڑے کا کیا ہوا؟ تو آپ علیہ السلام نے جواب دیا کہ پھر وہ دشمنوں کا لشکر حضرت امام حسین علیہ السلام کے اس گھوڑے کو حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ گھوڑا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھوڑوں میں سے ایک بہترین گھوڑا تھا، لہٰذا اس گھوڑے نے اپنے آپ کو نہر فرات کے حوالے کر دیا۔ کہنے لگا وہ گھوڑا نہر فرات میں کود گیا اور اس طرح سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے شہید ہونے کے بعد ان کا یہ گھوڑا بھی اس دنیا سے چلا گیا۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔